درے باب الحوائج سے جو سر میرا نہیں ملتا. اور جو چاہتا ہوں گا ڈاکٹر صاحب دیکھیے یہ درے باب الحوائج سے جو سر میرا نہیں ملتا تو اس بے چہرگی کے دور میں چہرہ نہیں ملتا. تو اس بے چہرگی کے دور میں چہرہ نہیں ملتا. اور لگا رہتا ہے آنا جانا ہر لمحہ فرشتوں کا. لگا رہتا ہے آنا جانا ہر لمحہ فرشتوں کا. کبھی عباس کی چوکھٹ پر سناٹا نہیں کبھی عباس کی چوکھٹ سناٹا نہیں ملتا. اور وفاداری کسے کہتے ہیں یہ عباس سے سیکھو. وفاداری کسے کہتے ہیں یہ عباس سے سیکھو. کہیں بھی تازیہ شبیر کا تنہا نہیں کہیں بھی تازیہ شبیر کا تنہا نہیں ملتا. کہیں بھی تازیہ شبیر کا تنہا نہیں ملتا. شعر حاضر کر رہا ہوں کہ کرم عباس کا دیکھو پکارا اور چلے آئے. کرم عباس کا دیکھو پکارا اور چلے آئے. وگرنہ آ کے قطرے سے کبھی دریا نہیں
वगरना आपके कतरे से कभी दरिया नहीं मिलता। और हज़रात ये खासतौर से एक मिसरा हुआ था कि दरे बाबुल हवाइज है, यहाँ से क्या नहीं मिलता। मिसरा था कि ज़मीन पर रहने वाले आसमां भी मांग कर देखें, ज़मीन पर रहने वाले आसमां भी मांग कर देखें, दरे बाबुल हवाइज है यहाँ से क्या बोलिए आप हज़रात मौला सलामत रखे। रहने वाले आसमां भी मांग कर देखें, दरे बाबुल हवाइज है यहाँ से क्या नहीं मिलता, दरे बाबुल मोहब्बत जरा और ये शेर भी देर तक सब शेर देखिएगा कि हमारे घर में है कुरान के हाफिज भी मुहाफिज भी। और जो चाहूंगा आप भी सकते, हमारे घर में है कुरान के हाफिज भी मुहाफिज भी, खुदा का शुक्र है लेकिन कोई हमारे घर में है कुरान के हाफिज भी मुहाफिज भी, खुदा का शुक्र है लेकिन कोई अंधा नहीं मिलता, शुक्र है लेकिन कोई अंधा नहीं मिलता। और एक भी देगा कि गदीरी धूप जिस आंगन में मसलह तन नहीं मिलती। और जो कहूंगा खास तौर से देखिए कि गदीरी धूप जिस आंगन में मसलह तन नहीं मिलती, वहां पर मौलवी मिल जाते हैं मौला नहीं। तो गदीरी धूप जिस आंगन में मसलह तन नहीं मिलती, वहां पर मौलवी मिल जाते हैं मौला नहीं मिलता,
दरे बाबुल हवाइज है, यहाँ से क्या नहीं मिलता। मुमिन कराम, एक मनक़बत है जिसके कुछ शेर ख़ास तौर से आप हज़रात की खिदमत में पेश करना चाह रहा हूँ कि ये मेरी बदकिस्मती है कि बहुत कम आप हज़रात के रूबरू हो पाता हूँ। मुझे अपनी कोताहियों का एतराफ़ है। बहरहाल सबका है मौला अब्बास का कि मिले भी तो बारगाह बाबुल हवाइज में। मैं एक मतलब चंद शेर हाजिर कर रहा हूँ। मेरी शायद की बता दिए डॉक्टर साहब। कहते हैं जो मदह के अशआर उठते बैठते। एक बार दूर पढ़ दें हज़रत मोहम्मद। एक बार और दूर पढ़ दें। हमारी पेरिस का साइंटिस्ट शायर साइंटिस्ट और शायर दोनों। एक बार और हज़रत मोहम्मद बहुत अच्छी भाई। कहते हैं जो मदह के अशआर उठते बैठते। कहते हैं जो मदह के अशआर उठते बैठते। खुल्द में करते हैं घर तैयार उठते बैठते। और दादा यहाँ से शेर भाई शेर देखिए कि पाए शह पर हुर का सर देखा तो जन्नत ने कहा। तो जी चाहूंगा भाई। पाए शह पर हुर का सर देखा तो जन्नत ने कहा। आखिरश आ ही गया बीमार उठते बैठते। आखिरश आ ही गया बीमार उठते बैठते। और अब वो शेर जिसके लिए मैंने ये मनक़बत कही है, शेर हाजिर कर सरकार देखिए। आखिरश आ ही गया बीमार उठते बैठते। और किस तरह लाऊं तबस्सुम मैं लबे सज्जाद पर। तो जो चाहता हूँ किस तरह लाऊं तबस्सुम मैं लबे सज्जाद पर। सोचते थे बस यही मुख्तार उठते बैठते। किस तरह लाऊं तबस्सुम मैं लबे सज्जाद पर। सोचते थे बस यही मुख्तार उठते बैठते।
ازا کس جگہ سرور کے ماتم دار اٹھتے بیٹھتے کس جگہ سرور کے ماتم دار اٹھتے بیٹھتے اور سجدے شہ سے نہ ملتی گئے نمازوں کو حیات. راہی بھائی خاص طور سے اسے کہ سجدے شہ سے نہ ملتی گئے نمازوں کو حیات. ہم مصلی پر یوں ہی بیکار اٹھتے سجدے شہ سے نہ ملتی گئے نمازوں کو حیات. ہم مصلی پر یوں ہی بیکار اٹھتے بیٹھتے اور ماتم صبت پیمبر میں تقیہ کفور ہے. تو ماتم صبت پیمبر میں تقیہ کفور ہے. اس کا ہونا چاہیے اظہار اٹھتے اس کا ہونا چاہیے اظہار اٹھتے بیٹھتے. اور میرے گھر میں ایک چھوٹا سا خانہ بھی ہے. میرے گھر میں ایک چھوٹا سا خانہ بھی ہے. کر رہا ہوں خلد کا دیدار اٹھتے بیٹھتے کر رہا ہوں خلد کا دیدار اٹھتے بیٹھتے. اور ذاتی شعر خاص طور سے دیکھیں گے ڈاکٹر شعر دیکھیے گا جی. کر رہا ہوں خلد کا دیدار اٹھتے بیٹھتے اور رب یہی کہتا کہ سجدہ طول کر دو اے رسول. رب یہی کہتا کہ سجدہ طول کر دو اے رسول. پشت پر سرور جو 70 بار اٹھتے پشت پر سرور جو 70 بار اٹھتے بیٹھتے. یعنی اس کی نظر پر کیوں نہ ٹھہرے فوج شام. یعنی اس کی نظر پر کیوں نہ ٹھہرے فوج شام.
جس نے دیکھی ہو تیری تلوار اٹھتے بیٹھتے، یعنی اس کی نظر پر کیوں نہ ٹھہرے فوج شام، جس نے دیکھی ہو تیری تلوار اٹھتے بیٹھتے، واقعی نایاب کیے منقبت نایاب ہے، واقعی نایاب کیے منقبت نایاب ہے، تبصرے کرتے ہیں یہ فنکار اٹھتے